बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूँ आपकी मेज़बान डॉक्टर मुक़द्दस मलिक, आपके अपने प्रोग्राम आपकी बात आपके साथ में। नाज़रीन इकराम, इज़्ज़त, शोहरत और दौलत ऐसी अतात हैं जो अल्लाह पाक बहुत कम लोगों को नसीब करते हैं, और नसीब करने के साथ साथ पॉजिटिव सोच रखना, पॉजिटिव अमल करना, और सबसे बड़ी बात अपने ही इलाके में मौजूद लोगों के साथ हम आहंगी पैदा करना, उनके साथ मेल जोल रखना, भाईचारा कायम करना, ये बहुत मुश्किल चीज़ है। लेकिन ये अल्लाह पाक की अतात में से एक अतात है कि अल्लाह पाक किसी इंसान की ये ड्यूटी लगा देते हैं। नाज़रीन इकराम, आज हम मौजूद हैं आज़ाद कश्मीर में। आज़ाद कश्मीर पाकिस्तान की एक खूबसूरत रियासत है, और यहाँ के रहने वाले लोग बहुत खूबसूरत दिल रखने के मालिक हैं। और इस वक्त मैं आपको बताती चलूँ कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस यहाँ की मकामी पार्टी है, और हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं वो मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के बहुत अहम करैक्टर हैं, बहुत अहम रोल है जी मुस्लिम कॉन्फ्रेंस में उनका। वो तहसील चेयरमैन भी हैं बरनाला के, और साथ ही साथ साबका मेंबर भी रहे हैं, और साथ ही साथ आपकी डेजिग्नेशन कुछ इस किस्म की है कि आप साबका डिवीज़न चीफ ऑर्गेनाइज़र रहे हैं, और इस वक्त मरकज़ी मजलिस आमा के आप मेंबर हैं। मेरी मुराद मिर्ज़ा मोहम्मद असलम जलाल साहब हैं। मिर्ज़ा साहब जो हैं बहुत अच्छे समाजी और सियासी कारकुन हैं, बहुत अच्छा वर्क देते हैं अपने इलाके में, और साथ ही साथ अपनी कम्युनिटी में जो भी उनका इंट्रोडक्शन है वो उनकी वर्किंग की वजह से है। आइए आपकी मुलाकात उनसे करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे मिजाज हैं सर आपके? अल्लाह का शुक्र है, आपकी दुआएं। सही। सर, सबसे पहला मेरा आपके साथ सवाल ये है कि चूँकि आपका सियासी बैकग्राउंड नहीं है, आपके ख़ानदान में लोग सियासत से मुंसलिक नहीं थे, आप सियासत में आए तो आपको बाकायदा इंटरेस्ट कब पैदा हुआ और कैसे आगाज़ किया आपने? बस ये कोई सोचा नहीं था, लेकिन ये अल्लाह ताला की एक ज़ात होती है। अल्लाह ताला ने किसी कुछ लोगों के जो है ना वो चुन लिया होता है, फिर वो कुछ अल्लाह ताला ने कामों के लिए लोगों को सर्फ कर दिया होता है कि इन्हें लोगों के काम आना और लोगों के काम करने हैं। और इसी तरह इज्जत जिल्लत जो है वो भी अल्लाह ताला ने देनी होती है, जिसको देनी है उसको अल्लाह ताला ने देनी है। ये आपके और मेरे इख्तियार में नहीं है। बिल्कुल सही। तो मैं पहले तो इसी तरह था, तो लोग रहता था, तो फिर मेरे बड़े भाई हैं मिर्ज़ा असगर जलाल साहब, उनको बहुत इस चीज़ का शौक़ था। जी। तो उन्होंने मुझे बुलाया, कहते हैं यार आपको जो है ना ये बल्दियाती इलेक्शन लड़ाना है। तो मुझे तो पता भी मालूम भी नहीं था, लेकिन सब उनकी कोशिशों से उनने, और मेरे ससुर साहब थे अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे, सूबेदार जवेद साहब, वो पहला 2 दफ़ा कौंसलर रहे हैं। तो फिर उनने और मेरे बड़े भाई मिर्ज़ा असगर साहब ने मिल जुमला इनने मुझे कौंसलर बनाया। फिर मैं नवा में कौंसलर बिला मुकाबले ही बन गया कि कोई मेरे 1-2 आदमी थे, लेकिन वो ना होने के बराबर थे। तो मेरे हल्के के लोगों ने भी मेरे पर बहुत शफकत की, बहुत मेहरबानी की, तो मुझे सबसे ज़्यादा वोट लोगों ने मुझे दिए। तो उस हवाले से फिर मैं आगे चलता रहा हूँ। तो मैं मुस्लिम कॉन्फ्रेंस में ही हूँ, क्योंकि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस एक अच्छी जमात है, मकामी जमात है। तो इसमें जो लीडर थे, जो लोग थे, मुझे इनके साथ ही बहुत लगाव था। फिर इन लोगों ने मुझे इज्जत भी बहुत दी। बिल्कुल सही। तो उस हवाले से फिर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस में आपने शमूलियत माशाल्लाह से, सब बहुत अच्छा डिसीजन था आपका। ऑब्वियसली सबसे बड़ी बात, जैसे कि आपने कहा कि इज़्ज़त और ज़िल्लत अल्लाह पाक देते हैं, तो ये कि जो आपको इज़्ज़त दे उसमें ऑब्वियसली होना चाहिए उस पार्टी के साथ। अच्छा सर, आप सबका मेंबर भी रहे हैं, आपका जैसे कि आपने बताया कि आप बिला मुकाबला काउंसलर बने, तो सर आपने अपने इलाके में कौन कौन से फाल काम करवाए हैं? देखिए जी, हमारे इलाके में जिस वक्त मैं मेंबर बना हूँ ना, तो उसका साल का 7,000 रुपये फंड मिलता था। अच्छा। ठीक है जी, साल का ये पाकिस्तान वाला काम इधर नहीं था। अच्छा। तो माशाल्लाह उसमें भी मेरे जो बड़े भाई थे, जिनका मैं आगे जिक्र कर चुका हूँ, मिर्ज़ा असगर साहब, उनने मुझे किसी चीज़ की कमी नहीं आने दी। अगर जो कोई मजबूर आदमी था, जो गरीब था, या किसी को डिमांड थी, तो उनने मुझे ये कहा यार कोई आदमी हमारे घर से कोई खाली हाथ वापस नहीं जाना चाहिए। तो उसके बाद फिर हम जब इलेक्शन में आ गए, इलेक्शन हमने चीफ किया, तो पहले मैं 10 साल पीपल पार्टी में भी रहा हूँ, उसमें भी मैं हल्के का सदर भी रहा हूँ। माशाल्लाह। ठीक है जी। तो उसमें मैंने बहुत लोगों के काम करवाए हैं। तकरीबन मेरा कोई 60-70 के करीब में अपने जो मेरी वार्ड थी ना,
बलदियाती हल्का था, उसमें बहुत लोगों के मैं हैंड पंप लगवाए, लोगों को गलियां दिए। फिर मेरे गांव में सड़क नहीं जाती थी, ये एक बार पगडंडियों पे रास्ता जाता था जी, वो भी फिर मैंने अपनी कोशिश से और हल्के के लोगों के तामन से फिर सड़क लेके गया, फिर इसको पक्का किया है। तो इस वाले से लोगों का भी बहुत तामन रहा है, लेकिन जिसके साथ मैं जिस मतलब के साथ में रहा हूँ उनने भी मेरे साथ अच्छा काम किया। सही, माशाल्लाह से। सर पीपल्स पार्टी जो है पाकिस्तान की वो जमात है, मैं समझती हूँ कि जो जिसने वाकई नो डाउट यतीमों को, बेवाओं को बहुत राइट्स दिए हैं और साथ ही साथ ऐसे अमल भी किए हैं, रोटी कपड़ा मकान के नारे से वो मर्ज़ वजूद में आई थी। तो सर आप उस हुकूमत के साथ फिर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस में आए, इसकी क्या वजूहत थी? उसकी वजूहत ये थी कि मैं गया भी मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के साथ था, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस में था, तो वो छोड़ के चला गया था, वो कुछ ज़ाती हमारी रंजिशें बन गई। बिल्कुल ऐसा हो सकता है। तो फिर जब वो दूर हो गई तो काफ़ी लोगों ने कहा कि आपकी वजह से वो नुकसान हो रहा है और होगा, तो ये आइंदा आपके नाम पर लग जाएगा। तो इसलिए मैंने सोचा भी ठीक है, मकामी जमात है, इसके मकासद ज़्यादा है और सबसे प्यारी और सबसे ज़्यादा हमें आज़ादी चाहिए। बिल्कुल सही। जो मकामी जमात के अलावा हमें कोई दूसरी जमात दिलवा नहीं सकती। बिल्कुल सही। तो ये सब चीज़ें मेरे जहन में आई। मैंने अपने बड़े भाइयों साहब से मशवरा किया, उन्होंने कहा ये बिल्कुल दुरुस्त है, ठीक है। तो इस तरह हम फिर अपनी साबका जमात में आ गए। अभी मैं 15 साल से जो है वो इसी जमात में मुस्लिम कॉन्फ्रेंस में हूँ और इंशाल्लाह अच्छा हमारा जो है माशाल्लाह से। सर आप मरकज़ी मजलिस आमा के मेंबर भी हैं, मेंबर होने की हैसियत से आप पर क्या शराइत वाजिब हैं पार्टी की तरफ से और क्या क्या आपकी ड्यूटीज़ वाजिब हैं? पार्टी की शरात ये है कि हम पार्टी के जो कायदा कानून है उसके पाबंद होते हैं। बिल्कुल सही। उसके अलावा हम कोई जो है ना एक्टिविटी नहीं कर सकते। दूसरा हमारा मुल्क है पाकिस्तान है, उसके साथ हमारा मुल्क आज़ाद कश्मीर है, उसके वाले से हम पाबंद होते हैं। कोई ऐसी एक्टिविटी हम नहीं कर सकते कि जो कल हमारी पार्टी को नुकसान हो या हमारी पार्टी को बदनामी की तरफ जाए। सही। ये पार्टी के फिर उसके बाद लोगों के साथ मेल जोल होता है कि वो जितने ज़्यादा लोग हैं जहाँ पे कोशिश होती है कि ज़्यादा लोग हमारी पार्टी में आएँ और हमारी पार्टी ज्वाइन करें। बिल्कुल सही। अच्छा सर माशाल्लाह से बहुत कामयाब कन्वेंशन रहा है आपका, शहदाए जम्मू कश्मीर के नाम से जो था। तो इस कन्वेंशन में आपके साथ कितने लोग जो हैं और शामिल हुए हैं इस जमात में? इस कन्वेंशन में हमारे साथ बहुत तकरीबन जो हमारे इलाके के असल सुरूर रखने वाले लोग हैं ना, मलक बरादरी के, वो काफ़ी तादाद में उन लोगों ने हमारे साथ शमूलियत की। और उस कन्वेंशन की वजह से और उस कन्वेंशन से लेके आज दिन तक हमारे साथ लोग जो है वो बिला जो आ ही रहे हैं। माशाल्लाह। उस कन्वेंशन का हमें इतना फ़ायदा हुआ है, ठीक है जी। तो वो लोग आ रहे हैं। आज अब हम मीटिंग करके आ रहे हैं और हर दूसरे तीसरे दिन हमारी जो है एक दो मीटिंग होती है शमूलियत की, लोग हमारे साथ शामिल हो रहे हैं। माशाल्लाह से सर, ये तो बड़ी खुश आइंद बात है। अच्छा सर आपको क्या लगता है कि पहले लोगों को कुछ अवेयरनेस की कमी थी जो प्रॉपर तरीके से जो है वो मतलब शमूलियत नहीं कर रहे थे या XYZ के, आपको क्या लगता है? नहीं, लोग हमारे साथ पहले भी ठीक थे। 2006 में हमने अक्सरियत से इलेक्शन जीता है। जी। उसके बाद फिर कुछ मामलात मकामी होते हैं जो बाद लोग जो है एक मैं मुझे अगर अल्लाह ताला ने इज्जत दी है तो शायद कुछ आप उसको तस्लीम ना करें। बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो इस वजह से कुछ जो है मामलात जो है वो आते रह जाते हैं। लेकिन फिर भी अक्सरियत से लोग जो है हमारा इलेक्शन हारने के बावजूद भी लोग अक्सरियत से हमारे साथ हैं और कोई उनको फ़ायदा भी हमारे से नहीं मिला था, लेकिन वो हमारे साथ मजबूत है। मुस्लिम कॉन्फ्रेंस में लोग जो है खड़े हैं। माशाल्लाह। सर मीडिया जो है ये आवाम की बहुत एक्सपर्ट आवाज़ होती है, बहुत बात जो मीडिया पर होती है वो समझ लें बहुत जल्दी सुनी जाती है। आप अपनी मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के जो मैनिफेस्टो है वो आवाम के साथ शेयर करें। जी, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस का यही मकसद है कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस एक मकामी जमात है और इसका जो सब ज़ाती मकसद यही है कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस ने जब भी कश्मीर आज़ाद होना तो मुस्लिम कॉन्फ्रेंस ने कश्मीर आज़ाद कराना है। और मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की यही हमेशा कोशिश रही है
کہ ہمارا کشمیر آزاد ہو. جو ادھر پار ہمارے کشمیری بھائی بہنیں ماں بہنیں جو ہے ان پہ جو آج دیکھیں کچھ 4.5 پونے 500 دن ہو گئے ظلم ستم ہو رہا ہے اور کلفی ہو رہا ہے. تو ہمارے جو قائد ہیں مسلم کانفرنس کے سردار عتیق احمد صاحب خان صاحب, ان نے بہت جدوجہد کر رہے ہیں, پورے کشمیر میں کر رہے ہیں, پاکستان میں کر رہے ہیں, دوسرے ملکوں میں بھی کر رہے ہیں کہ جس طرح بھی ہو. اور ادھر کے لوگ بھی جو ہمارے ساتھ رابطے میں کشمیر کے والے سے بات کر رہے ہیں. تو مسلم کانفرنس کا ایک ہی ایجنڈا ہے کہ کشمیر آزاد ہو اور اس کے بعد کشمیر بنے پاکستان. ماشاءاللہ. سر میں سمجھتی ہوں کہ آج سے پہلے پاکستان کی تاریخ میں جتنے بھی پرائم منسٹر آئے ہیں کسی نے اس طرح سے کرجس ہو کر جو ہے اپنا مینیفیسٹو نہیں باقی لوگوں کے سامنے پیش کیا جس طرح سے پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے پیش کیا. تو آپ ان کے بارے میں کیا کہیں گے؟ میں اپنی ذاتی رائے سے یہ کہوں گا کہ آج دن تک ہمیں ایسا کوئی پرائم منسٹر پاکستان میں نہیں ملا جیسے عمران خان صاحب ملے. بالکل صحیح. وہ ایک آواز بلند کی ہے. دوسرا ان میں یہ کوئی لالچ یا کوئی کرپشن یا اس طرح کی کوئی چیز ہم نہیں دیکھ رہے. ان کا ایک ہی موٹو ہے کہ میں جو کچھ کروں اس پاکستان کے لیے کروں. بالکل صحیح, بے شک صحیح کہا آپ نے. اچھا سر, اگر بات کی جائے مشکلات کی, پرابلمز کی, تو وہ لائف کا حصہ ہیں. آپ اپنی تحصیل برنالہ کی اگر مشکلات کی بات کریں تو آپ کو کیا کیا ضروری چیزیں نظر آتی ہیں کہ یہ یہاں ہونی چاہیے؟ دیکھیں جی, تحصیل برنالہ ایک بہت پسماندہ تحصیل ہے اور دوسرا یہ بارڈر کی تحصیل ہے. یہ جموں کے ساتھ لگتی ہے اور یہاں پہ آج دیوا مرزا شفیق جلال صاحب 2006 میں الیکشن جیتے تو ان نے وہاں میں ایک گریڈ اسٹیشن بنوایا اور گریڈ اسٹیشن تو بن گیا. پھر اگلے آنے والی جو حکومتیں آ رہی انہیں آئے دن کہ یہاں پر فیڈر یا بجلی کا نظام درست نہیں کر سکے. پھر انہیں شفیق جلال صاحب نے مسلم کانفرنس کے حوالے سے جلال پور جٹا سے پاکستان سے ایک فیڈر نکالا جو ہماری آگے 2 جنوبی اور شمالی جنوب کو بجلی مہیا کی. لیکن وہ اس میں تو فرق پڑا, لیکن یہ جو ہمارا مقامی گریڈ اسٹیشن بنا ہے اس میں ابھی تک بھی جو لوگوں کو فائدہ ہونا تھا وہ نہیں ہوا. اس کے بعد ہمارے برنالہ تحصیل میں ابھی کوئی اس طرح کا کوئی پارک ٹیپ چیز نہیں بن سکی یا لیڈران کو ادھر رجحان نہیں ہے کہ اس طرح کی کوئی صرف پارک بنے یا بچوں کے کھیلنے کے لیے کوئی ایسے جو ہے کلب یا ایسے مطلب گراؤنڈ نہیں بنوا سکے. ٹھیک ہے جی, جن کی عام ضرورت ہوتی ہے وہ چیزیں ایسی کوئی بھی ہمارے تحصیل برنالہ میں آج دن نکل نہیں بن سکتی. صحیح. اور اگر سر بات کی جائے تھوڑی سی سینیٹیشن پر اور نکاسی پہ, تو آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے علاقے میں پانی کی نکاسی کا کوئی پرابلم ہے؟ ہمارا علاقہ تھوڑا سا جو ہے یہ برانی, اس میں پہاڑی بھی کہہ سکتے ہیں, پتھر والا علاقہ ہے. اس میں اس کا اتنا نظام نہیں ہے. ہمارے نالے کاس وغیرہ ہے تو وہ بارش ہوتی ہے تو اس میں وہ پانی جو ہے وہ خود ہی بہہ جاتا ہے. اس کا یہ جو پنجاب میں سیلاب والا معاملات یہ ہمارے علاقے میں نہیں ہے. یہ اللہ کا کرم ہے. صحیح. لیکن سر آپ کو کیا لگتا ہے کہ کبھی اگر آفٹر شاک خدا نہ خواستہ آئیں تو مطلب جو ڈسٹربنس ہو سکتی ہے علاقے میں؟ جی آفٹر شاک ہے وہ تو ڈسٹربنس ہو سکتی ہے کیونکہ ہمارے تو اس سسٹم کا اتنا کہیں بھی نظام نہیں ہے. لیکن ہمارا تو بالکل تھوڑا ناقص جا نظام ہے. لوگوں نے بڑے دیکھے 1947 میں لوگ ہجرت کر کے تو انڈیا سے ادھر آئے ہیں تو اس کے بعد لوگوں کا یہ دار روٹی چلتا رہا ہے. صحیح بات. ابھی 10 15 20 سال سے جا کے لوگ یہ یورپ یا اس طرح اسٹیبلش ہوئے ہیں تو ہمارے لوگوں نے تھوڑا تھوڑا اپنا مکان نیت یا نظام بنایا. تو وہ جو بلڈ پروف مکان ہے یا زلزلہ پروف مکان وہ تو ہمارے ابھی ادھر نہیں ہے. مطلب ہونے چاہیے. بالکل آبویسلی لائف ہے اور اللہ پاک نے ایک دفعہ ہی زندگی دے دی ہے. ہمارا ہندو کی طرح یہ عقیدہ تو نہیں ہے نا کہ ہم نے 7 جنم لینے ہیں. نہیں دیکھیں جی ہمارا تو یہ ایمان ہے, ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ نے ہمیں اگر پیدا کیا ہے تو اس نے ہمیں لینا بھی ہے. جی بے شک. اور ہم اس کے لیے وقت تیار بھی رہتے ہیں. بے شک. کیوں کہ ہم مسلمان ہیں, مسلمان کے گھر پیدا ہیں اور اللہ کے رسول کو ماننے والے ہیں. اور ہمیں یہ بھی بالکل یقین ہے کہ جس کو عزت دینی ہے میرے رب نے دینی ہے اور جس سے لینی ہے میرے رب نے دینی ہے اور رزق بھی میرے رب نے دینا ہے.
تو اس میں کوئی یہ نہیں ہے کہ میں یہ کر لوں گا تو مجھے زیادہ عزت ملے گی، یہ سب غلط ہے. صرف میرا اگر بھروسہ ہے تو میرے رب ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت اچھی بات سر آپ نے کہی ہے. اچھا سر، اگر آپ کو باقاعدہ طور پر الیکشن کنٹیسٹ کرنے کا موقع ملے مسلم کانفرنس میں، ایم پی اے کی سیٹ سے آپ کو موقع ملے، تو آپ کی کیا ذاتی رائے ہے کہ آپ الیکشن کنٹیسٹ کریں گے؟ جی یہاں پہ ایم پی اے نہیں ہوتا، یہاں پہ ایم ایل اے ہوتا ہے. ایم ایل اے ہوتا ہے، سوری ایم ایل اے ہوتا ہے. لیکن مجھے جو میری سوچ ہے نا، مجھے کوئی بلا مقابلہ بھی بنائے نا تو میں نہیں کروں گا. آپ نہیں کنٹیسٹ کریں گے؟ میں نہیں کنٹیسٹ کروں گا. صحیح، بالکل صحیح. یعنی کہ آپ کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے کہ آپ ایم ایل اے بنیں؟ نہیں، میں نہیں کروں گا. میرے وجہ کیا ہے سر؟ اصل بات یہ ہے کہ یہ بہت معاملات ہے، بہت سسٹم ہے جو اس کو سنبھالنا یا اس میں کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. پھر ہمارے بھائی ہیں، ہمارے کزن ہیں، بہت پیارے ہیں، مرزا شفیق جلال صاحب. میں سوچتا ہوں کہ ہماری جتنی توانائی ہے ان کے لیے یہی ہے. ہم جتنی کوشش کریں گے، جو کچھ کریں گے ان کے لیے ہی کریں گے. اگر ان کو اللہ تعالیٰ نے عزت دے دیا تو وہ عزت ہماری ہے. بے شک، ماشاءاللہ، بہت اچھی سوچ ہے. سر لاسٹ میں آپ اپنے علاقے کی یوتھ کے لیے، جو آپ کے ایک یوتھ ونگ بن چکی ہے یہاں مسلم کانفرنس کی، ان کے لیے کیا میسج کنوے کریں؟ ہمارے علاقے کی جو یوتھ ونگ بنی ہے نا، یہ بہت اچھی یونٹ ہے. سب سے زیادہ کریڈٹ تو ہمیں یہ جاتا ہے کہ جب سب جتنی ینگ یوتھ ہے یہ پڑھے لکھے لوگ ہیں اور بہت سمجھدار لوگ ہیں، اور یہ ہماری جماعت مسلم کانفرنس کے لیے بہت اچھے کام کر رہے ہیں. ان کی ہمیں کبھی شکایت کا موقع نہیں ملا. تو اس سے اچھی تو میرے خیال سے بات نہیں ہو سکتی. تو بہت زبردست اچھے پازیٹیو رول ہے. جی تو ناظرین، یہ تھی مرزا محمد اسلم جلال صاحب کی گفتگو، اور بہت اچھے سے انہوں نے اپنی ایلیبوریشن دی ہے، اپنے معاملات کو ڈسکس کیا ہے. اور جو بات پازیٹیو ہے وہ واقعی پازیٹیو ہے کہ مقامی جماعت ہے مسلم کانفرنس اور لوگوں کا ذوق در ذوق اس میں آنا اس بات کا پروف ہے کہ لوگ چینج چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں آزادی کشمیر، اور ہم سب اس کے ہمتاً گوش اور مینٹلی فزیکلی اپروچ کرتے ہیں اس معاملے کو. اور اللہ پاک ہمارے جموں کشمیر کو جو ہے آزاد کرے تاکہ وہ بھی لوگ بالکل ہماری طرح رہ سکیں، آزادانہ سانس لے سکیں، آزادانہ ماحول میں جی سکیں، اور بالکل جس طرح سے ہم پر واجب ہے اللہ پاک کی عبادت اس طرح ہم کر سکیں. اور ساتھ ہی ساتھ جو انہوں نے ڈسکس کیا کہ تحصیل میں چونکہ یہ جموں کے بارڈر کے بالکل قریب ہونے کی وجہ سے یہاں فیسیلیٹیشن نہیں، اور گریڈ اسٹیشن جو بنا چکے ہیں اس پہ بھی کوئی فیسیلیٹیشن نہیں ہے. تو پلیز عذرائے کرم ہماری افسران بالا سے گزارش ہے کہ اس پر ضرور ایکشن لیا جائے، کیونکہ یہ بہت ضروری ہے علاقے کو فیسیلیٹیٹ کرنا. جب ایک سہولت آپ کے پاس موجود ہے تو اس کا بروے کار حل ہونا چاہیے. انشاءاللہ میری اور آپ کی ملاقات ہوگی پھر کسی نئے پروگرام میں. تب تک کے لیے اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ. گوندل گروپ آف انڈسٹریز، کنکریٹ کی دنیا میں جانا پہچانا نام. گوندل کنکریٹ کی کوالٹی اور پائیداری میں بے مثال ہونے کی وجہ سے پورے پاکستان میں تیزی سے پھیلتا ہوا منظم نیٹ ورک اپنی مثال آپ ہے. گوندل گروپ آف انڈسٹریز ٹیکنالوجی میں لائے کمال کی جدت، اسی لیے گوندل گروپ آف انڈسٹریز پریزنٹ 21st سینچری پروڈکٹس. گوندل یو پی وی سی کی نالی دار چھتیں اور دیواریں، انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کے عین مطابق پری انجینئرڈ بلڈنگ، اسٹیٹ آف دی آرٹ پلانٹس پر تیار کردہ یو پی وی سی شیٹ آپ کو دے ہر موسم میں مکمل تحفظ اور سکون. زنگ، شور، الیکٹرک کرنٹ اور آگ سے مکمل محفوظ، لیکیج سے محفوظ جوڑ اور واٹر پروف سکریوز کے ساتھ، اوس کے قطروں اور ہر قسم کے کیمیکل سے محفوظ. سورج کی شعاؤں اور دیگر کیمیکل سے آپ کی دیواریں اور چھتیں رہیں مکمل محفوظ. گوندل یو پی وی سی کی نالی دار چھتیں اور دیواریں دیں بغیر بجلی کے مکمل روشنی اور ٹربو وینٹیلیٹر کی بدولت بغیر بجلی کے پنکھے جیسی ہوا. دیدہ زیب رنگوں میں انتہائی مناسب قیمت پر دستیاب، 25 سال وارنٹی اور بعد ازاں 50 دفعہ ریسائکلیبل. گوندل گروپ آف انڈسٹریز کی یو پی وی سی نالی دار چھتیں اور دیواریں.